धूप में बैठना इस्लाम में क्यों मना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। धूप में बैठना कैसा है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से क्यों मना फरमाया है और इसके क्या नुकसान हैं? आज की वीडियो में हम हुजूर अकरम की सुन्नतों और मेडिकल साइंस की क्या रिसर्च है, आज हम उस पर बात करेंगे। नाजरीन, इस्लाम एक मुकम्मल निजामी ज़िंदगी है। ज़िंदगी के हर शोरबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी पैगंबर इस्लाम के तालीमात न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हर इंसानी मुआशरे के लिए मुफीद रहा है। मॉडर्न साइंस भी उन तालीमात से मुतासिर है और यह कहने पर मजबूर हो गई है कि इंसानी वजूद की सालमियात इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने से ही मुमकिन है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं तरफ किबला रुख होकर आराम फरमाते थे। आज साइंस भी यही कहती है कि दिल बाईं तरफ है। अगर इंसान बाईं तरफ लेटे तो दिल की बीमारियां पैदा होने का कभी खतरा होता है, क्योंकि बाईं करवट लेटने से मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौरान खून और दिल की हरकत में कमी पैदा हो जाती है। इनके बारे में तजुर्बों से ये चीज़ बाज हुई है कि जिन मरीजों को मुसलसल दाईं करवट सुलाया गया वह मरीज बहुत जल्द सेहतयाब हो गए और जिन मरीजों को बाईं करवट सोने दिया गया वह मरीज बेचैन रहे। मॉडर्न रिसर्च से यह बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि दाईं तरफ सोना दिल और मैदे की बीमारियों से बचाता है, यहाँ तक कि बेहोशी और मुसलसल बेहोशी से भी महफूज रखता है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक नरम न था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर चमड़े का था। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने एक मरतबा का मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप एक बुनी हुई चटाई पर लेटे आराम फरमा रहे थे। आपकी पुश्त अनवर और उस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर न था। चटाई के निशान आपके पहलू पर जाहिर हो रहे थे। चमड़े के तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी। इस हदीस से यह बात वाज़ेह होती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आज साइंस ने भी इस बात को साबित कर दिया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मामूल मेडिकल उसूल के मुताबिक बेशुमार फ़वाइद पर मुश्तमिल था। साइंसी माहिरों ने अपनी रिसर्च में आरामदेह बिस्तर के नुकसान कुछ इस तरह बयान किया है कि जब एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल करता है तो उसके जोड़ ढीले पड़ जाते हैं, वो ज़िंदगी के आम मामलात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नरम और आरामदायक बिस्तर गुर्दे पर बहुत बुरा असर छोड़ता है, यहाँ तक कि गुर्दे की नालियों में एक पेचीदा वर्म और सूजन पैदा हो जाती है। आरामदेह बिस्तर रीढ़ की हड्डी को बहुत नुकसान पहुंचाता है। बच्चों की हड्डियां नरम होती है। अगर उनको आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल कराया जाएगा तो उनकी हड्डियां टेढ़ी हो जाती है और पूरी ज़िंदगी माजूरी उनका मुकद्दर बन जाता है। अमेरिकन काउंसिल फॉर हेल्थ ने अपनी नई रिपोर्ट में चमड़े का भी जिक्र किया है। उनका कहना है कि चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर का दर्द, आसाबी कमजोरी और जोड़ों को खिंचाव का वाहिद इलाज है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से भी मना फरमाया है। नाजरीन, इंसान को सूरज की बहुत सख्त ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने कायनात की एक मखलूक सूरज को बनाया। इंसानी ज़िंदगी में इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। उनमें से एक अहम फ़ायदा धूप हासिल करना है। यह धूप इंसानों के साथ साथ तकरीबन तमाम मखलूक़ात की ज़रूरत है। इंसान के अक्सर कामों का दारोमदार धूप पर ही है। इस धूप से हमें दीगर फ़ायदों के अलावा जिस्मानी फ़ायदे भी मिलते हैं, मगर इन सारे फ़ायदों के होते हुए भी मेडिकल साइंस ने धूप में सोना नुकसानदेह करार दिया है। हालांकि इस्लामी मेडिकल में धूप में सोने की कोई मुमानियात या नुकसान का जिक्र नहीं है। अलबत्ता धूप और साए के दरमियान बैठना या सोना इस्लाम में मना है।
حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنے سے منع کیا ہے۔ اسی طرح سنن ابو داؤد میں ایک روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دھوپ میں ہو اور وہ سمٹ جائے کہ بعض حصہ دھوپ میں اور بعض حصہ سائے میں ہو تو کھڑا ہو جائے، یعنی وہ جگہ چھوڑ دے۔ دھوپ میں نکلنا، اس میں بیٹھنا اور خصوصاً سردی کے موسم میں دھوپ میں لیٹ جانا یہ ایک فطری عمل ہے، لیکن حدیث کی روشنی میں دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا لیٹنا منع ہے۔ لیکن دھوپ میں بیٹھنا منع ہے، حرام نہیں، کیونکہ حرام عمل ماننے کے لیے کوئی صحیح دلیل ہونی چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنا یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں۔ آدھا دھوپ میں آدھے سائے میں بیٹھنے کا طبی یعنی میڈیکل نقصان یہ بیان کیا جاتا ہے کہ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس طرح کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیز ہوگی، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں خون کی گردش آہستہ ہو جائے گی۔ لازمی طور پر جسم کی گردش کا دو رخ ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمت ہے فرمان رسول! جب سائنس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا تبھی سب بتا دیا گیا۔ کہ ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد ہے کہ شیطان جسے پریشان کرنا چاہتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنے یا لیٹنے کی طرف راضی کرتا ہے، اور گویا ایسی جگہ پر کسی شخص کے بیٹھنے یا لیٹنے کا سبب بنتا ہے، اور اس سے شیطان اپنے مقصد میں کہ وہ شخص تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دل کا دشمن ہے اسی طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ حکم دینی اعتبار سے ہے کیونکہ اس میں نقصان کا اندیشہ ہے، ورنہ شرعی اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس سے بچ جانا بہتر ہے۔ یعنی یہ حکم واجبی اور تاکیدی نہیں ہے بلکہ مشفقانہ اور خیر خواہ پر مبنی ہے۔ اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوندھے منہ لیٹنے سے بھی منع فرمایا ہے۔ اوندھے منہ لیٹنے سے تمام اعضائے ہضم اور اعضائے رئیسہ اوندھے اور بے ترتیب ہو جاتے ہیں، اور اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسری منفی یعنی نگیٹو رخ اختیار کر لیتی ہے، حالانکہ وہ مسلسل مصیبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہیں تو آدمی کو ڈراونا خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہروں نے نفسیاتی کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا بھی رخ اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح حدیث میں زیادہ سونے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی اور کسل مندی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے دنیاوی کاموں میں حرج پڑتا ہے اور دین کو بھی تیزی سے نقصان پہنچتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی، ہسٹیریا اور خوابوں کے مرض میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کی بیماریاں، خاص طور پر سپوتوں کی ورم پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ سونے سے خوابوں کا مرض پیدا ہوتا ہے، اور بعض خوابوں کے مریضوں کے لیے تو زیادہ سونا سمے قاتل سے کم نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے پر لائک کمنٹ کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں میں بھی شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اسی طرح کی معلومات آپ کو اس چینل پر ملتی رہے۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔